तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा हाफिज़ साद हुसैन रिजवी साहब रिहाई के बाद काफ़ी लोगों से बातचीत कर चुके हैं। आज एक्सक्लूसिवली जमील फ़ारूकी ऑफिशियल पर हमारे साथ मौजूद होंगे इस वन ऑन वन गुफ्तगू में। अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम। फारूक भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? बहुत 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 शुक्रिया, शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लामा साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। आप रिहा होके वापस आए और अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के उर्स मुबारक में आपने बाकायदा तौर पर शिरकत भी की है। और जिस वक्त आप पाबंद सलासल थे, मैंने उस वक्त ही कह दिया था कि ये 19 तारीख से एक आध दिन पहले या चंद घंटे पहले ही मुमकिन हो पाएगा, जो सूरत हाल बन पा रही थी। तो सबसे पहले ये बताइए कि आपकी तबीयत सेहत कैसी है और आप अपने कारकुनान में आकर कैसा महसूस कर रहे हैं? और रुकी भाई, सबसे पहले बात यह है कि अव्वल से लेकर आखिर तमाम मामलात के लिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इससे ज्यादा कोई बात नहीं है। बेशक, बेशक। अच्छा, अब ये फरमा दीजिए कि आपका इतना अरसा पाबंद सलासल रहना यकीनन एक बहुत बड़ा झटका था कारकुनान के लिए। उनको किस तरह से दिलासा देंगे जो आपके पास आ नहीं पाए और दूर दराज मौजूद थे? जी, जो दूर दराज मौजूद हैं और जो मेरे पास नहीं अभी तक मुलाकात हो पाई, उन सब के लिए ये है कि मैं आपके दरमियान मौजूद हूँ, लेकिन मेरा जहन अभी उन लोगों के दरमियान है जो अभी तक पाबंद सलासिल हैं। अभी काफ़ी सारे लोग, और जो लोग अभी तक बाहर नहीं आ सके, और जो लोग मजरूब हैं यानी जख्मी हैं उनके साथ, और जो शुहदा के वरसा हैं उनके साथ मैं अभी तक तो मसरूफ़ हूँ। और कुछ मुलाकातें भी हो रही हैं और लोग आ जा रहे हैं, लेकिन ज़्यादा मेरी मसरूफ़ियत वही लोग और तवज्जो का मरकज़ वही लोग हैं, और काम का मरकज़ भी जो लोग अभी तक जेलों में हैं उनके लिए सही कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। जो भी कानूनी मामलात हैं उनको तय करने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। हाफिज़ साहब, आप ये फरमाइएगा कि हुकूमत के साथ आप लोगों का एक मुआहदा हुआ। आपको लगता है जी, कि जी। मुआहदे पर 100% अमल दरामद, जो भी हुकूमत ने आपके साथ मुआहदे के पॉइंटर्स रखे थे, उस पर अमल दरामद हो चुका है या अभी कुछ बाकी है? जी, बहुत सारा बाकी है जी, अभी तक बहुत सारा बाकी है, और बातचीत के ज़रिए साफ ज़ाहिर है वो मुआहदा हुआ, और बातचीत के ज़रिए इंशाअल्लाह वो आगे चीज़ें हल हो रही हैं। राइट। ये भी फरमा दीजिएगा कि फ्रांस के सफ़ीर की मुल्क बदरी के हवाले से एक परसेप्शन डेवलप हुआ जिस वक्त आप रिहा हुए उससे कुछ दिन पहले, कि जैसे तहरीक जी। लब्बैक पाकिस्तान उस अपने पॉइंटर से पीछे हट गई है। क्या इसमें कोई सदाकत है या लोगों ने इसमें अफवाह फैलाई है, बात को आगे बढ़ाया है? जी, लोगों ने मुकम्मल अफ़वाह फैलाई है। मसला ये है कि ना तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पहले हटी थी, ना अब हटी है। मसला ये है कि उसका जो मामला है वो अब कानूनी और पार्लियामेंटेरियन हो चुका है। अब तो वो सारे पार्लियामेंट के अफराद के ऊपर ज़िम्मेदारी आ चुकी है, जिनको पूरी कौम ने इत्तेमाद देकर पार्लियामेंट में भेजा है। वो 33 कवानीन तो पास करवा रहे हैं, वो सारे काम तो कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि हम ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और ज़बरदस्ती अपोज़िशन भी ज़ोर लगा रही है कि वो ना पास हों। लेकिन एक कानून नामूस रिसालत का है, और नामूस रिसालत हुज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और इज़्ज़त के लिए है, जो बेशक। मुतकाज़ी है तमाम इस उम्मत के तर्जुमानी के लिए, और वो तकाज़ा कर रहा है कि तमाम पार्लियामेंटेरियन उसमें यक आवाज़ होकर, बैक आवाज़ होकर न उसके ऊपर आवाज़ दें और उसको सामने पेश करें। इसमें बददियानती का जो अंसर है वो अपोज़िशन की तरफ से भी उतना ही है जितना हुक्मरान जमात की तरफ से है। और ये इसमें कोई भी हमें अभी तक इखलास नज़र नहीं आ रहा जानिबैन से कि कोई भी मुखलिस हो वो नामूस रिसालत के मसले को आगे आलमी सतह पर, कहा तो जाता है कि हम आलमी सतह पर बात करना चाहते हैं। भाई, आलमी फोरम तो अलहदा बात, तुम अपनी पार्लियामेंट में उस बिल को पेश करके उसके ऊपर फैसला तो करवाओ। बिल्कुल तो दुरुस्त, ये 100% जी, दुरुस्त। तो ये देखें, ये मामला जो है, ये अब हम जो अवाम और लोगों और आशिकाने रसूल का था, उन्होंने अब मुल्क के ज़िम्मेदारान, जो सबसे ज़िम्मेदारान है, ईवान बाला के सुपुर्द कर दिया है कि आप लोग फैसला करें। कौम का फैसला तो ये है, उसके लिए जानें भी दी गई हैं, उसके लिए एक हर तरह से जो भी सख्तियां, तकलीफें, मुश्किलात थी वो उठाई गई हैं। भाई, अब आपके लोगों के सपुर्द किया गया है, सिर्फ आपके कानों तक ये आवाज पहुंचाने के लिए हमने इतनी कुर्बानियां दी हैं। तो यार, आप एक पार्लियामेंट की मेंबरशिप के लिए, एक वजारत के लिए, एक जनाब कुछ भी, एक टीएडीए के लिए आप रुके हुए हैं अभी तक। हुजूर सईद आलम
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस के एक बिल के ऊपर फैसला करने के लिए। तो ये सारा अब उन लोग जिम्मेदारान पर है जिनके जिम्मे ये काम आ चुका है। अगर वो नाअहली और करेंगे तो कौम के सामने ये फैसला होगा और कौम इनको जूते मारेगी अगले सारे मामलात में कि तुम कौन लोग थे जिन्हें हमने एक मसला कहा था बैक आवाज होकर पूरी कौम ने कि भाई ये हमारा मसला हल कर दो, इसके ऊपर फैसला कर दो। फैसला जो भी आए तुम सोच समझ के फैसला करो कि आइंदा के बाद ना मुल्क में ऐसे हालात पैदा हो सके ना कुछ भी हो, ताकि जब भी कोई किसी मुल्क में ऐसा कोई मामला हो तो हमें ना एहतजाज की जरूरत पड़े, कानून मौजूद हो, उस कानून के तहत चीजें चलती रहें। तो हमने कानून का रास्ता इन तमाम जिम्मेदारान को दे दिया है और इनके हाथ में है कि ये अब नामूस रिसालत के मसले को कहाँ लाते जाते हैं। हमें कहते हैं कि हम आलमी अदालत में और आलमी ईवानों में हम ये बात उठाएंगे, भाई अपने मुल्क में एक आवाज उठा दो, उसका फायदा इंशाल्लाह पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए होगा। अब हाफिज साहब, मैं बड़ा इंपॉर्टेंट आपसे सवाल पूछने जा रहा हूं और मुझे आपसे तफसीली इसका जवाब चाहिए। देखें, एक होती है हुकूमत वक्त और एक होती है किसी अपने बंदे की ज़ाती ख्वाहिश। आई एम टॉकिंग अबाउट फवाद चौधरी साहब। जिस वक्त आप रिलीज़ हुए हैं उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने एक तकरीब से खिताब किया और उन्होंने उसमें कहा कि रियासत ने एक टेररिस्ट ग्रुप के सामने घुटने टेक दिए हैं आप, और दूसरी तरफ हुकूमत आपसे मुआहदे के ऊपर अमल दरामद करवाते हुए आपको रिलीज़ कर रही थी। अब एक बंदे की अपनी ये ख्वाहिश नज़र आती है आपको, या फवाद चौधरी साहब का ये वतीरा नज़र आता है कि वो अभी तक एडमिट ही नहीं कर पा रहे कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नाम के सामने से कलदम का लफ्ज़ हटा दिया गया है, वो अब बाकायदा एक सियासी जमात का स्टेटस रखती है जैसे पहले रखती थी। तो ये शख्स क्या करना चाह रहा है, कुछ इसके ऊपर कॉमेंट करेंगे आप हाफिज साद साहब? जमील साहब, बात तो ये है कि एक होती है जाती नजरिया, जाती सोच, जाती मुखालफत। ये जो फवाद चौधरी है ना, ये इन सब चीजों से बाला है। ये किसी बैरूनी एजेंडे पर है जो मुल्क में सुकून और चीजें को सही तरफ अमनी और बदअमनी को खत्म नहीं करना चाहते। ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके से कौम और हुकूमत और रियासत आपस में दस्तों गिरेबान रहे। देखिए, उन्होंने एक बड़ा ना अजीब अल्फाज इस्तेमाल किया है कि रियासत पीछे हटी है। भाई, रियासत पीछे नहीं हटी ना, हुकूमत, हमारा ये मकसद था कि हुकूमत को पीछे ना तुम खुद हुकूमत में हो, तुम ये अल्फाज क्यों नहीं इस्तेमाल करते कि हुकूमत पीछे हटी है। बात यह है कि कोई भी पीछे नहीं हटा। बात नामूस रिसालत की थी, ना किसी को पीछे हटाना मकसद था, ना किसी को आगे बढ़ाना मकसद था। हमने तो उन हाथों में वो फैसला दे दिया है जो आगे हाथ पड़े हुए हैं, जो आगे इस वक्त उम्मत के मुक्तदा मतलब कौम के एक लीडर्स हैं और जिनको कौम ने मुंतखब करके एक पार्लियामेंट में भेजा है, सियासी लीडर्स हैं, उनके हाथों में ये हमने सारी बात दी है। और फवाद चौधरी साहब का मसला ये है कि ये किसी ऐसे नजरिए और ऐसे एजेंडे पर हैं जो पाकिस्तान को स्टेबल होना नहीं देने जाते, और ये देख रहे हैं कि इस जो पाकिस्तान अपनी हकीकी मानों की तरफ और जिस मकसद के लिए बना था, उस बामकसद लोग बाहर आए हैं और वो अपने एहतजाज के लिए आवाज उठा रहे हैं या अपने हकूक के लिए आवाज उठा रहे हैं और एक आवाज बहुत ऊपर सतह तक बुलंद कर रहे हैं। तो ये उनसे हजम नहीं हो पा रही। तो ये तो अब उनको देखना होगा कि नाअहली से बात आगे चली चुकी है। नाअहल तो ये सारे हैं ना, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन नाअहली होती है किसी की अपनी जाती हैसियत में। ये तो किसी बैरूनी एजेंडे पे बात कर रहे हैं कि इनको कोई किसी हवाले से भी अपनी कौम के अफराद ही कबूल नहीं है। तो ये तो मेरे ख्याल से अगर आप बाहर से कोई इंपोर्ट करके भी बंदा लाए ना, तो वो भी ऐसी बात नहीं कर सका, अगरचे वो कहीं बाहर का भी हो, उसको पता हो कि मैंने मामलात अपने मुल्क में अपने तरीके से चलाने हैं। हमारे मुल्क के मसाइल, हमारे दीन के मसाइल हमारे अपने हैं, इन्हें हमने खुद हल करना है और हमारे मसाइल लोगों के लिए नहीं है। ये मसाइल हमारे हैं, ये जबान अमेरिका की बोलते हैं। मसाइल हमारे हैं, ये जबान वो आलमी एस्टेब्लिशमेंट की बोलते हैं। जब मसाइल हमारे हैं, ये जबान उन जनाब यहूद व नसारा के परवरदा लोगों की बोलते हैं जिन्होंने ये सारा मामला खराब करने की कोशिश की हुई है। और ये तो हमें लगता है कि ये तर्जुमान हमारे नहीं है, कि फ्रेंच गवर्नमेंट का तर्जुमान कोई बात कर रहा है या उनका कोई ऐसा आदमी है जो शख्स ऐसी गुफ्तगू कर रहा है। इतने मामलात, इतने क्रूशल मामलात और इतने मुश्किल तरीन मरहले से कौम और मुल्क और मिल्लत को गुजरना पड़ा, उसके बाद ये एक शख्स ऐसा बयान दे, तो इसका मतलब है कि वो कम से कम हमारे मुल्क का तो तर्जुमान नहीं है, या वो इस बात पर तो नहीं खड़ा हुआ कि इस मुल्क के अंदर सारी चीजें ठीक तरीके से चल सके। साद भाई, तो जिन लोगों से आपकी कमिटमेंट हुई यानी मुआहदे के ऊपर, क्या आप लोगों ने उनको कम से कम इस बात पर शिकायत की कि यार आप एक तरफ तो हमसे मुआहदे की शिकों पर अमल दरामद की बात करते हैं, दूसरा आपके मुल्क का विफाक का वजीर इत्तलात इस तरह के जुमले देता है कि रियासत ने घुटने टेक दिए हैं, रियासत डर गई है और हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था, ये एक टेररिस्ट ग्रुप है। जब इतना कुछ होने के बाद और रिलीज करने के बाद ये बातें कर रहा है तो उसकी शिकायत तो कम से कम जानी चाहिए थी।
میں بس اتنی بات کرتا ہوں کہ میں وہ الفاظ جو انہوں نے ادا کیے وہ الفاظ میں دہرا بھی نہیں سکتا آن ایئر میڈیا پر. اس شخص کے بارے میں، فواد چودھری کے بارے میں جو الفاظ انہوں نے ادا کیے نا، اس شخص کے بارے میں میں دہرا بھی نہیں سکتا. میں نے کہا یہ کیا آپ نے کیا ہوا ہے، کم از کم اس سے ذمہ داری تو واپس لیں. انہوں نے کہا جی یہ ہمارے لیے ایسے ہے کہ نہ ہم اسے نگل سکیں اور نہ ہم اسے باہر نکال سکتے ہیں، یہ ہمارے لیے ایک مسئلہ، ہمارا خود اپنا امتحان ہو رہا ہے. تو دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں سرخروئی عطا فرمائے اور ہم اس مصیبت سے جلدی جان چھڑا سکیں. تو یہ تو وہ جو ان کے اپنے لوگ ہیں جو علی محمد خان صاحب اور گارنٹیئرز. مطلب مذاکراتی جی علی محمد خان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب اور اسپیکر صاحب، یہ تو ان افراد، ان کو خود نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ شخص کون ہے اور یہ کیا باتیں کر رہا ہے. بہرحال یہ تو ساری ذمہ داری نام کیا بادشاہ وقت پر، حکمران وقت پر ہے، اور وہ خان صاحب ہیں، ان کو خود اپنی دیکھنا چاہیے کہ وہ ایک طرف شام کو کیا کہتے ہیں اور دوسری طرف، اور وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے اس شخص کو بیلنس کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے. ایک طرف میں تصوف جھاڑوں اور قوم کو تسبیحاں پڑھ کے سناؤں، اور دوسری طرف یہ ان تمام دینی اقدار، مذہبی اقدار، روایتی اقدار، ملی اقدار کو رونتا چلا جائے. تو یہ بیلنس نہیں ہو رہا، بلکہ یہ ان کے لیے گڑھا کھودا جا رہا ہے. کسی بھی وقت یہ اس میں گر جائیں گے خود. اچھا حافظ صاحب، میں نا آپ کی گفتگو جو سن رہا ہوں نا، بڑا گرومڈ جس طرح پولیٹیشین بات کرتا ہے، روایتی مذہبی اسکالر سے ہٹ کر ایک گرومڈ جو پولیٹیشین بات کرتا ہے، ایک سیاستدان جس میں ایک باقاعدہ سمجھ بوجھ بھی آ چکی ہو، معاملات کی ہینڈلنگ کی، انڈرسٹینڈنگ کی ساری. میں بڑے غور سے آپ کی گفتگو سن رہا ہوں. مجھے یہ فرمائیے کہ قلعدم کا لفظ تحریک لبیک پاکستان کے نام سے ہٹ گیا ہے. اول تو لگنا نہیں چاہیے تھا، وفاقی حکومت، وفاقی کابینہ نے لگایا تھا، ہٹ گیا. اب ہو سکتا ہے کہ 22 میں یا 23 میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں. آپ لوگ کس طرح پلان کر رہے ہیں اپنی پریزنس کو، کیونکہ ٹی ایل پی ایک بہت سیریس تھریٹ ہے بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز کے لیے. حافظ سعد بھائی. دیکھیں جی، ہمارا پولیٹیکل مسئلہ تو ہے، اس کے لیے تو تیاری کر رہے ہیں ہم، لیکن اس سے پہلے ہمارے جو مسائل ہیں نا، وہ یہ ہے کہ ہمارے بہت سارے لوگ جیلوں میں ہیں، بہت سارے، ہم اپنے کارکن کے ساتھ ہیں پہلے، ٹھیک ہے جی، پھر کارکن کے جذبات کے ساتھ ہیں. ہمارے فیصلے جو ہوتے ہیں نا معاملات کے اور جو چیزوں کے آگے مستقبل کے، وہ ہمارے کارکن کا رویہ کرتا ہے. ہم اس کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، ہم اس کو اچھی طرح سے بھانپتے ہیں. ہم اپنے کارکنوں کے ساتھ ہیں، اور ہمارا کارکن الحمدللہ بہت زیادہ قربانیاں دے کر اس نہج پہ کھڑا ہے کہ وہ جو بھی فیصلہ، جو اسے یقین ہو چکا ہے کہ ہماری قیادت نے بھی کوئی ایسی کمزوری کہیں نہیں دکھائی. تو اب ہم سب سے پہلے اپنے کارکنوں کی تسلی کے لیے سارے معاملات کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد آگے پولیٹیکل معاملات اور یہ ساری معاملات، یہ تو چیزیں چلتی رہیں گی. اور ہم جو ہے نا بہت بڑی منزل کے مسافر ہیں. یہ تو چھوٹی چھوٹی انشاءاللہ بہت آپ دیکھیں گے آسانی سے حل ہوتی جائیں گی. اچھا حافظ سعد بھائی، آپ کے یہ جو وزیر آباد والا دھرنا تھا، اس سے پہلے مسجد رحمۃ اللہ عالمین سے آپ لوگ وزیر آباد تک گئے. تقریباً کوئی میری اطلاعات کے مطابق، مجھے کریکٹ کر دیجیے گا اگر میں غلط ہوں، کوئی 44 شہادتیں ہوئی ہیں ٹی ایل پی کے کارکنان کی، ٹھیک ہے؟ اور ادھر سے بھی جی آپ کچھ کہہ رہے تھے. یہ دیکھیں جی، مختلف ہیں. اس میں یہ ہے کہ 12 سے لے کر آخر تک جو ہے، اس میں ان 34 جو میرے پاس ابھی تک سامنے آئی ہیں نا، وہ ساری پیپرز میں جو موجود ہیں، وہ ساری موجود ہیں. اس میں سے بعض راہی گیر ہیں، بعض لوگوں کی ابھی تک شناخت ہی نہیں ہو سکی، نہ ان کے برسا آئے ہیں. وہ ہمارے لیے بڑا مسئلہ ہے کہ جس کو ہم کلیئر کر رہے ہیں، اور اسی مسائل کی وجہ سے ابھی تک میں بزی تھا اور آپ سے بھی بات نہیں کر سکا. اور بس ایک دم جسے کہتے ہیں نا، کام کا برڈن اتنا زیادہ ہے جس کو حل کرنے کے لیے ہم بیٹھے ہوئے سارے. بالکل ٹھیک ہے سر. اب 34 بھی اگر آپ کہیں اور اس میں سے آدھے بھی اگر آپ کے کارکنان ہیں، تو کیا آپ نے کمپنسیشن کی بات کی؟ اور ادھر سے جو پولیس کہتی ہے کہ ان کے 6-7 پولیس والے جو ہیں وہ بھی جاں بحق ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، آپ کے لوگ بھی شہید ہوئے ہیں، تو اس کے اوپر کوئی بات ہوئی ہے؟ قانونی فیصلہ ہوگا. ان تمام معاملات کا عدالتی فیصلہ کریں گے، اور ان تمام معاملات کا جو ہے وہ سارا پروسیجر وہ عدالتی ہوگا. جو کورٹ فیصلہ کریں گے، جو سارے معاملات فیصلہ کریں گے، وہ ہر فریق کو قبول کرنا پڑے گا. یہ بات طے ہوئی ہے. رائٹ. اچھا، ایک آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا اور بڑا امپورٹنٹ، وہ یہ کہ میں نے ایک پول کروایا تھا گزشتہ دنوں، اور وہ پبلک پول تھا ٹویٹر کے اوپر، جس میں نے کہا تھا کہ آئندہ عام انتخابات میں آپ کی نظر میں کون ملک کا وزیر اعظم ہو سکتا ہے. تو 4 آپشن تھے. پہلا آپشن عمران خان صاحب تھا،
دوسرا آپشن مریم نواز تھیں، تیسرا آپشن علامہ سعد حسین رضوی تھے، اور چوتھا آپشن بلاول بھٹو زرداری تھے. اور آپ اور عمران خان صاحب کے درمیان بڑا ٹف ٹائم لگا رہا 24 گھنٹے، اور 47% کے ساتھ آپ نمبر 1 تھے، اور 46% کے ساتھ خان صاحب دوسرے نمبر پر تھے. اس کے اوپر کیا کامنٹ کریں گے، اور کیا مستقبل قریب میں انتخابات میں یہ والی صورتحال ان پریکٹیکل سامنے آ سکتی ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب ملک کے وزیر اعظم بننے کی پوزیشن میں آ جائیں؟ دیکھیں جی، میں یہ تو اس پر مسکرایا ہی جا سکتا ہے، یہ بہت ایک بڑی ذمہ داری ہے. اور دیکھیں، ذمہ دار اگر ذمہ داری کا احساس کر لے تو ہر شخص وزیر اعظم ہے، میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی حیثیت میں. جب اس ملک کا ایک ہر باسی یہ سمجھ لے کہ میری یہ ذمہ داری ہے اور میں نے یہ کام کرنا ہے، میں وہ وزیر اعظم ہے. ٹھیک ہے جی، اگر وہ اپوزیشن کا ہے کوئی شخص تو وہ اپوزیشن کا وزیر اعظم ہے، اگر وہ حکومت کا ہے تو وہ حکومت کا وزیر اعظم ہے. مسائل یہ نہیں ہے کہ وزارت عثمہ، مسائل یہ ہے کہ ہمیں یہ ادراک پہلے کرنا ہے کہ ہمارے ملک کے مسائل کیا ہیں، ہم نے ان کو کیسے حل کرنا ہے. کیا ہم نے اپنی قوم کو صرف گیدڑ بتیوں اور اپنی قوم کو ڈرا کے رکھنا ہے کہ تمہارا احتساب کروں گا اور تمہارا یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا. یہ بڑا ایک لمبا اور بڑا ایک جان کٹھن اور ایک بڑا مشکل کام ہے، جس کے لیے انشاءاللہ ملک کا جو وہ معاملہ ہے، مجھے لگتا ہے کہ آپ کے پول کے بعد اسی لیے EVM مشین کا جو بل ہے وہ پاس کرا دیا گیا. بس میں اتنا کہوں گا سعد بھائی، ہمیں بھی یاد رکھنا چمن میں جب بہار آئے. بس ہماری دعائیں سب کے ساتھ ہیں، آپ کے ساتھ، ہمیں بھی یاد رکھیے گا. آپ یاد ہیں. اور ہر طرح دیکھیں جی، ایک بات ہے کہ کوئی بھی معاملات ہو، جو بھی کہیں بھی دنیا میں کہیں بھی ظلم کے خلاف کھڑا ہو، ٹھیک ہے جی، اور ظالم کے خلاف کھڑا ہو، اور غریب کے ساتھ کھڑا ہو، مسکین کے ساتھ کھڑا ہو، اور مظلوم کے ساتھ کھڑا ہو، اس کے ساتھ آپ مجھے پائیں گے. میری آواز ہوئی، میں آواز لے کر پہنچوں گا. میرے جسم کی ضرورت ہوئی، میں جسم لے کر پہنچوں گا. خون کی ضرورت ہوئی، میں خون لے کر پہنچوں گا. تو یہ مسئلہ یہ نہیں ہے. ہم نے یہ عہد کیا ہے اور یہ اس کی تجدید بھی کر رہے ہیں کہ جو بھی ہے نا، نظام عالم میں انشاءاللہ عدل کا نظام قائم کرنا ہے، اس کے لیے ہماری جان جاتی ہے. چلے جائے. علامہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب، امیر تحریک لبیک پاکستان، انتہائی نوجوان اور بہت ہی مدبر شخصیت کے مالک، آپ نے سر ہمارے لیے وقت نکالا ہے. ایکسکلوسیولی آپ کا بہت بہت شکریہ.